बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। तमाम सुनने वालों को मेरा सलाम। मैं हूँ राना अजीम और आज की बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट यह है कि आज एक तो पूरे पाकिस्तान ने आज फ़लस्तीनियों के साथ इजहार यकजहती किया। फ़लस्तीनियों के हक में नारेबाजी हुई। गली महल्लों में फ़लस्तीन के परचम नजर आए और यह पैगाम गया कि पाकिस्तान का बच्चा, बूढ़ा, जवान, हर शख्स जो है वो फ़लस्तीन के लिए दुआ गो है, फ़लस्तीनी मुसलमानों के लिए दुआ गो है, फ़लस्तीन पर होने वाले जुल्म और सितम के ख़िलाफ़ फ़लस्तीन के साथ खड़ा है और सरापा एहतजाज है। अब आते जरा सियासत की तरफ। सियासत बड़ी गर्म होने जा रही है। सियासत में अब सारा जोर लाहौर शहर पे मुझे नजर आ रहा है। सियासत का महवर लाहौर शहर बनने जा रहा है। सियासत में कौन जीतता है, कौन हारता है, सियासत में कौन फाते, कौन शिकस्त खुर्दा, ये चीजें अब लाहौर से कह रहे हैं कि फैसला होगा। मेरे पास बड़े अहम तरीन जराए से इतला है। इतला यह है कि आने वाले चंद दिनों में बहुत बड़े सरप्राइज आने वाले हैं। बहुत बड़े, बहुत नाम तब्दील होने वाले हैं। बहुत सी जगहों पे बहुत सी चीजें बिखरने वाली हैं और कुछ जगहों पे चीजें सिमटने वाली हैं। बहुत से लोग ठीक होने वाले हैं और बहुत से लोग आउट होने वाले हैं। मैं आपको यह खबर दे रहा हूं, इस खबर को नोट कर लीजिएगा और इस खबर के बाद आपको एक और बड़ी खबर मिलेगी। खबर यह है कि पाकिस्तान के अंदर एक बहुत बड़ी तब्दीली, सियासी तब्दीली, जिसको लोग देख रहे थे, यानी लोग समझ रहे थे कि शायद लंदन से आने वाला शख्स जो है, उस शख्स को पाकिस्तान के सियासी हालात के मुताबिक शायद इक़्तिदार मिलने जा रहा है। लेकिन खबर आपको दे रहा हूं, मियां नवाज शरीफ साहब पर इक़्तिदार के दरवाजे बंद हो चुके हैं। मियां नवाज शरीफ साहब के गारंटर भाग गए हैं। मियां नवाज शरीफ साहब के सिफारशियों ने वाज़े तौर पर इनकार कर दिया है और उनके इक़्तिदार की कश्ती हचकोले खा रही है। बल्कि सियासी तौर पर आप ये लफ्ज़ इस्तेमाल कर सकते हैं कि उनके इक़्तिदार की कश्ती किसी वक्त भी डूब सकती है। मेरे अहम तरीन ज़राए बाकायदा इस बात की तस्दीक कर चुके हैं, बाकायदा, और ये बात सामने ला चुके हैं कि अहम तरीन शख्सियात जो कल तक बाकायदा मियां नवाज शरीफ की गारंटर और मियां नवाज शरीफ की सिफारशी थी, अब उन्होंने भी मियां नवाज शरीफ से हाथ उठा लिए हैं। खसूसन अरब ममालिक, जहां से इसको हमेशा सपोर्ट मिलती थी, अब वहां से भी वाज़े तौर पर यह कहा गया है कि पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात और पाकिस्तान के सियासी मामलात में हम सिर्फ उसको सपोर्ट करेंगे जो इलेक्शन जीत कर आएगा, चाहे उसका तल्लक किसी भी सियासी जमात से हो। जिसके बाद मियां साहब जो उम्रे की सादत हासिल करने गए हैं, वो इस तवक्को से कि वहां पर उनकी कोई एक बड़ी मीटिंग हो जाए, कोई एक बड़ी मुलाकात हो जाए और उस एक बड़ी मीटिंग और मुलाकात में वो किसी को राम कर सकें और अपने लिए रास्ता खुलवा सकें, सुनने में आया है कि आज के दिन तक वो इसमें कामयाब नहीं हो सके। इसमें नाकाम अगर मुकम्मल तौर पे हो जाते हैं तो अगला राउंड वो कोशिश करेंगे एक और अरब मुल्क के अंदर जाकर वहां पे खेलने का, वहां पे कोशिश की जाएगी और उस कोशिश में भी नाकामी के बाद हो सकता है कि त्यारे का रुख फिर मुड़ जाए और त्यारा किसी और तरफ चला जाए। जबकि मियां साहब की आमद पर नून लीग हर सूरत में एक पैगाम देना चाहती है कि पाकिस्तान की हम एक बड़ी सियासी जमात है, जिसका हकीकत से तो तल्लक कोई नहीं, क्योंकि पिछले इलेक्शन में यह बात साबित हो चुकी है कि पाकिस्तान की बड़ी सियासी जमात नहीं है।
پاکستان کی بڑی سیاسی جماعت پچھلے انتخابات میں واضح طور پر تحریک انصاف تھی، اور اب بھی موجودہ سیاسی حالات، زمینی حقائق دیکھیں تو مسلم لیگ نون جو ہے وہ پہلے سے بھی کم پوزیشن پر جا چکی ہے۔ مسلم لیگ نون کے جلسے، مسلم لیگ نون کے جلوس، مسلم لیگ نون کے قائد کی آمد کے موقع پر ہونڈا 125 بریانی اور دیگر معاملات یہ اس بات کی گواہی دے رہے ہیں کہ نون لیگ کا ٹائم یا تو پورا ہو چکا ہے، یا لوگ اس قدر بیزار ہو چکے ہیں، یا پھر پاکستان کا ووٹر، پاکستان کا شہری اس قدر باشعور ہو چکا ہے کہ وہ کسی صورت میں بھی اب یہ برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں ہے کہ ہم سے چھوڑ کر جانے والے، یا ہم پر مہنگائی مسلط کرنے والے، یا ہمیں قرضوں کی دلدل میں پھنسانے والے، ہمیں بے روزگاری کا تحفہ دینے والے اب ہم پر بیٹھ کر کوئی ایسا کام کریں جس سے ہماری پوزیشن مزید خراب ہو، ہم مزید ایک دلدل میں پھنسیں، تو اب عوام اس کو برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اس لیے بہت سی جگہوں پر یہ سوال اٹھتا ہے کہ روزانہ ڈالر سستا ہو رہا ہے تو پھر مہنگا ڈالر کرنے والے سیاسی رہنما کس بنیاد پر سیاست میں آ رہے ہیں؟ پی ڈی ایم کی وہ سیاسی جماعتیں جن کے دور اقتدار میں ڈالر مہنگے سے مہنگا ہو رہا تھا، وہ پھر اقتدار ہم ان کا کیوں برداشت کریں؟ الیکشن میں ہم ان کا ساتھ کیوں دیں؟ اس لیے اب مینار پاکستان کا جلسہ بھی مشکوک سے مشکوک ہوتا جا رہا ہے، جبکہ پیپلز پارٹی بھی لاہور میں جلسہ کرنے کی تیاری کر رہی ہے، تحریک انصاف نے بھی لاہور میں جلسہ کرنے کے لیے ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا ہے، اور اگر سیاسی میدان لگتا ہے تو اس میں سب سے بڑا نقصان مسلم لیگ نون کو ہوگا، اور اگر تینوں سیاسی جماعتوں کو جلسے کی اجازت مل جاتی ہے تو اس میں ایک بڑا فائدہ تحریک انصاف کا بھی ہوگا۔ اب آپ کو ایک اور بڑی خبر دیتے ہیں۔ بڑی خبر میرے پاس یہ ہے کہ ایک بڑا گروپ جو ہے جس کا سیاست میں بڑا عمل دخل ہے، اس بڑے گروپ کو ایک سیاسی جماعت کی طرف سے آفر کی گئی ہے، لیکن اس بڑے گروپ نے اس سیاسی جماعت کو جو کہ پی ڈی ایم کا حصہ رہی ہے اسے واضح طور پر انکار کر دیا ہے، اور انہیں کہا ہے کہ ہم پی ڈی ایم میں شامل کسی سیاسی جماعت کا حصہ نہیں بنیں گے، اور ہم اپنے مستقبل کا فیصلہ آئندہ چند روز میں کریں گے، اور اس فیصلے کے بعد آپ کو سیاست میں واضح طور پر تبدیلی نظر آئے گی۔ ذرائع کہتے ہیں کہ کپتان چیئرمین پی ٹی آئی کے حوالے سے بھی اگلا ہفتہ انتہائی اہم ترین سمجھا جا رہا ہے، بلکہ کہا جا رہا ہے، اور بہت سے لوگ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ اگلے ہفتے میں ایک بڑی سیاسی ڈیولپمنٹ ہونے جا رہی ہے، اور اس بڑی سیاسی ڈیولپمنٹ میں چیئرمین پی ٹی آئی کے حوالے سے بھی کوئی بڑی اہم ترین ڈیولپمنٹ اور بڑی خبر ہے۔ وہ کیا ہے آپ کو بتائیں گے اگلے ولاگ میں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔